अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं योर वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज एक इन्फॉर्मेशन है जो कि वीज़े के हवाले से नहीं है। ये इन्फॉर्मेशन है जॉब के हवाले से कि कौन सी जॉब से आप कितना पैसा कमा सकते हैं यूके में। जो हाई सैलरीज़ हैं और किन लोगों के लिए हाई सैलरीज़ जिनके पास कोई डिग्री नहीं है। ये वीडियो बड़ी इंटरेस्टेड है अगर आप इसे सुनेंगे तो। जो कि यूके लोग आना चाहते हैं उनके लिए भी बेहतरीन वीडियो है, और जो इस वक्त यूके में हैं जिनके पास कोई डिग्री नहीं है उनके लिए भी बहुत अच्छी ये साबित होगी वीडियो, चाहे वो लेडीज़ है चाहे वो जेंट्स है। लेडीज़ के लिए भी बहुत अच्छी ये जो है इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है जिससे आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकती हैं, और इसकी हाई सैलरीज़ होती हैं विदाउट डिग्री के। डिग्री की ज़रूरत नहीं है आपको इस काम के लिए, लेकिन यह है कि सुनना आपने ज़रूरी है। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि विद डिग्री सबसे ज़्यादा पैसा कमाने वाली जॉब्स, तो वो मैंने सारी की सारी डिस्क्रिप्शन में डाल दी हुई हैं, पूरी इन्फॉर्मेशन जो कि हाई क्वालिटी जिनके पास डिग्रीज हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन में है। डिस्क्रिप्शन जाके पढ़ सकते हैं कि क्या क्या उसमें सैलरीज हैं और कितनी हाई सैलरीज हैं। और यहाँ पे मैं आपको बताऊँगा जिनके पास डिग्री नहीं है। पहले चलते हैं जेंट्स की तरफ। जेंट्स के लिए सबसे ज़्यादा पार्ट टाइम हो या फुल टाइम जॉब हो, सबसे ज़्यादा सैलरी जो है डिलीवरी बॉय की है। अब डिलीवरी बॉय बहुत किस्म के होते हैं। एक डिलीवरी बॉय होते हैं कि अगर घर में से कोई आर्डर किया जाता है किसी चीज़ का तो वो आपको घर में चीज़ पहुंचाते हैं। एक है कोरियर, को चीज़ आपको मतलब बाहर से आई है, पोस्ट से आई है, तो वो आपके घर में पहुंचाई गई है। ये सब को हम मिला जुला कर एक डिलीवरी बॉय का नाम दे देते हैं। उसके लिए आपको कंपनी जो है गाड़ी देगी। लाइसेंस होना आपके पास ज़रूरी है। अगर आप एशिया की किसी भी कंट्री से ताल्लुक़ रखते हैं तो आपकी होम कंट्री का लाइसेंस होना ज़रूरी है आपके पास, और गाड़ी चलानी भी आती हो, अदरवाइज़ आपको ये जॉब नहीं मिलेगी। बेशक इसको आप पार्ट टाइम करें या फुल टाइम करें। अगर आप इंडिया से, पाकिस्तान से, कहीं से भी हैं तो आपके पास वहाँ का लाइसेंस होना चाहिए। उस लाइसेंस को आप 1 साल के अंदर अंदर जो है वो चेंज करा सकते हैं यूके लाइसेंस में। तो इनकी जो कम से कम जो सैलरी स्टार्ट होती है डिलीवरी बॉय की, बड़ा आरामदेह काम भी है ये। कोई वज़नी काम नहीं है, कोई खड़े होने वाला काम नहीं है कि आपने 8 घंटे 10 घंटे ड्यूटी करनी है तो खड़े होकर करनी है। वो भी आता है, वो भी मैं आपको बताता हूँ वो कौन सी ड्यूटी है खड़े होने वाली। उसकी भी ज़बरदस्त किस्म की सैलरीज हैं। तो गाड़ी सिर्फ चलानी है, छोटा सा सामान जो भी आपके पास कोरियर है वो आपने देना उस घर में या उस कंपनी में या उस ऑफिस में जो भी है। तो इनकी कम से कम जो सैलरी स्टार्ट होती है वो होती है 15 पाउंड से। 15 पाउंड से ऊपर चले जाएं आप, 30 पाउंड तक भी जाती है पर आवर के हिसाब से। इतनी सैलरी नॉर्मल वहाँ पे नहीं मिलती और कामों में, ठीक है जी। उसके बाद एक जो जेंट्स के लिए जो है वो है सिक्योरिटी गार्ड की जॉब। सिक्योरिटी गार्ड के लिए आपको एक लाइसेंस चाहिए होता है, सिक्योरिटी पास, जिसको आप वहाँ पे स्कूल में करते हैं। वो इतना मुश्किल नहीं होता, आप क्लासेस अटेंड करके वो पास ले सकते हैं। उसकी सैलरीज भी इतनी है। कई फुटबॉल स्टेडियम, क्रिकेट स्टेडियम के अंदर भी आपको वो जॉब मिलती हैं, ठीक है, और उनकी सैलरी भी ऐसे ही है। उसके अलावा अगर आपके पास सिक्योरिटी गार्ड का आपने कहीं से भी कोर्स किया, अपनी होम कंट्री से किया हुआ है, अगर सिक्योरिटी गार्ड का
تو یہاں پہ آپ نے یو کے اندر نہیں کیا تو تب بھی آپ کو وہ جاب مل جاتی ہے، لیکن اس کی سیلری آپ کو اتنی نہیں ملے گی جتنی کہ جس نے کورس کیا ہوا ہے وہاں پہ، اور وہ اس کا ایک لائسنس جو ملتا ہے وہ لیا ہوا ہے آپ نے، اس کی زیادہ سیلری ہوگی، پھر آپ کو کم پیسے دیے جاتے ہیں وداؤٹ اس آپ کے پیپر کے، جو آپ کو لائسنس جو آپ کو لینا ہوتا ہے وہ نہیں لیا تو کم پیسے ہیں اس کے، 7 پاؤنڈ بھی ہو سکتے ہیں، 10 پاؤنڈ بھی ہو سکتے، 9 پاؤنڈ بھی پر آور کے حساب سے ہو سکتے ہیں۔ تو یہ تو ہیں ہائی پیئنگ جو ہے، یہ ان کاموں میں آپ کو ملتی ہے وداؤٹ ڈپلوما۔ اب ہم آتے ہیں لیڈیز کی طرف۔ تو لیڈیز اگر آنے والی ہیں، نیو آنے والی ہیں، تو یہ کام ضرور سیکھ کے آئیں۔ عموماً عورتوں کو، لیڈیز کو آتا ہے یہ کام، لیکن ایک پروفیشنل طریقے سے نہیں آتا۔ وہ کیا کام ہے؟ سیلون کا کام ہے وہ۔ اگر آپ کے پاس جاب نہیں بھی ہے، آپ یو کے میں آ جاتے ہیں، تو آپ گھر کے اندر ہی سیلون کھول لیں، گھر کے اندر سیلون کھول لیں، کچھ چند اور لیڈیز کو پتہ چلے گا کہ آپ سیلون کا کام کرتی ہیں، تو یقین جانیں رش ہی رش ہوگا آپ کے پاس، کسٹمر جو ہیں وہ آپ کے پاس ختم ہی نہیں ہوں گے۔ اور اگر آپ نے کہیں کسی سیلون میں اپلائی کیا اور آپ کو اچھا کام آتا ہے، اچھے کام میں سب سے زیادہ یہاں پہ جو پرابلم ہے، یہ بال کو سٹریٹ کرنا، لیڈیز بالوں کو سٹریٹ کرنا۔ اگر تو آپ وہ بے شک وہ دوسرے دن وہ پھر وہی دوا ویلے ہو جاتے ہیں، مطلب اسی طرح کے ہو جاتے ہیں، تو وہ کوئی مسئلہ نہیں، وہ آپ کی پرابلم نہیں، آپ نے ان کو سٹریٹ کر کے بال دینے ہیں۔ اور یہ سب سے زبردست کام ہے یہاں پہ، سیلون کا کام لیڈیز کے لیے، اور بہت اچھے اچھے وہ پیسے جو ہیں وہ 20 پاؤنڈس جو ہیں 25 پاؤنڈ پر آور کے حساب سے بھی آپ لیتی ہیں یہاں پہ۔ اور یہ آئی برو بنانا، اس قسم کے جو کام ہیں، ان کے بہت بہت پیسے جو ہیں یہاں پہ لیڈیز دیتی ہیں۔ اور بہت میں نے ایسی ایسی عورتیں بھی دیکھی ہیں، لیڈیز دیکھی ہیں یو کے اندر، جو کہ اسپیشل وہ انڈیا میں گئی ہیں، پاکستان میں گئی ہیں، اور کنٹریز میں جا کے وہ سیکھ کے آتی ہیں باقاعدہ، 2 مہینے 3 مہینے وہ لگاتی ہیں وہاں پہ جا کے، تو وہاں سے وہ ٹریننگ لے کے آتی ہیں اور اچھے خاصے پیسے کماتی ہیں۔ اور لڑکے بھی یہاں پہ جو ہیں آج کل، تو وہ بھی فیشل وغیرہ کرواتے ہیں، تو وہ بھی اچھے خاصے پیسے جو ہیں وہ آپ کو دیتے ہیں۔ تو یہ وہ جابس ہیں جس کے لیے آپ کو کوئی ڈگری نہیں چاہیے، تو اس سے آپ پیسہ جو ہے بے تحاشا پیسہ جو ہے، آپ جتنا چاہیں، آپ جب چاہیں آپ کا دل کرے آپ اٹھیں اپنی دکان کھول لیں، پیسہ کمانا شروع کر دیں۔ اور اسی طرح ہی وہ بھی ہے، ڈلیوری بوائے کا بھی اسی طرح ہی ہے، وہ بھی آپ جب چاہیں اپنا میٹر آن کر لیں، جس ٹائم چاہیں اپنا میٹر جو ہے وہ آف کر دیں، تو آف کر دیں گے تو کمائی آپ کی رک جائے گی۔ اور میں نے تو ایسا بھی دیکھا ہے کہ 200 پاؤنڈ 300 پاؤنڈ جو ہے پر ڈے کے حساب سے لڑکے جو ہیں وہ کما رہے ہیں اس کام میں۔ تو مجھے امید ہے کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو تو اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔